अस्सलाम वालेकुम मलगुरु इमरान मा او د ټیم کې تاسو ګوري پښتو ایچ ټي وی قیامت پروز بدري تنند سي چې الله به دې طرف ته ګوري نه ګوري بم وطن او معاف کوي بهم نه دا کم درې تنندي دا ویډیو تاسو وګورئ. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी तरफ अल्लाह कभी नजर उठा के क़यामत में नहीं देखेगा और ना उनके गुनाहों को मुआफ करेगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। जब ये आपने ये अल्फाज कहे ना तो हजरत अबू ज़र गिफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु बैठे थे। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह खाबू व खसिरू मन हुम या रसूलल्लाह, ये तो तबाह हो गए, बर्बाद हो गए। इतनी शदीद वईदें आप इनको सुना रहे हैं। 3 दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कलाम को दोहराया है। तो आपने फरमाया अल मन्नान, एक वो शख्स जो एहसान करके जितलाता है, हर एक को बताता रहता है ये मैंने, वो उसको जलील करता है लोगों के सामने। दूसरा वल मुस्बिलु इजारहु, अपने इजार या शलवार को टखनों से नीचे लटकाने वाला। और तीसरा अल मुनफिकु सिलअतहु बिल हल्फिल काज़िब, झूठी कसम के जरिए अपना माल। تاسو دا ویډیو کته چې کم درې تنان به جهنم ته ځي الله به نه معاف کوي. دا ویډیو تاسو خپل ملګرو سره هم شیر کړئ کومو کسانو کې چې دا عادتونه وي او دا کارونه پکې چې ځان نه وباسي. مننه.